अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं फैसल अब्बास। 16 मार्च इतवार के रोज़ का आगाज़ हो चुका है और 3 अहम तरीन डेवलपमेंट्स के ऊपर बात करेंगे। सबसे पहले कि सहरी के टाइम तहरीके इंसाफ पर बदतरीन क्रैकडाउन का जो है वो फैसला किया गया और फिर उसके बाद तहरीके इंसाफ के मुतादिद जो सोशल मीडिया एक्टिविस्ट हैं उनको पकड़ा गया है, उनकी स्टोरी आपको बताएंगे। उसी के साथ ही नाजरीन 16 लाख पाकिस्तानी इस वक्त मुल्क छोड़कर चले गए हैं और एक बड़ी हैरान कुन रिपोर्ट जो है वो हमारे सामने आई है और हुकूमत की जो नालायकी का मुजाहरा करती है और हुकूमत की जो बद इंतज़ामी है उसका मुजाहरा करती है ये रिपोर्ट। उसी के साथ ही मौलाना फजलुर रहमान ने तिबले जंग बजा दिया है और हुकूमत को घर भेजने का फैसला किया गया है। ये तमाम तर तफसीलात इस वीडियो के अंदर आपके साथ शेयर करेंगे। सबसे पहले तहरीके इंसाफ पर जो है वो तकरीबन रात 2 बजे से लेकर 4 बजे तक सहरी के टाइम जो है एक बदतरीन क्रैकडाउन किया गया और इस दौरान तहरीके इंसाफ के तकरीबन 4 से 5 जो सोशल मीडिया एक्टिविस्ट हैं उनको रात उनके घरों के ऊपर नामालूम अफराद ने छापा मारा है और फिर उसके बाद जो है वो किसी किस्म की कोई उनके पास अरेस्ट वारंट नहीं थे, किसी किस्म का कोई जवाज नहीं था, कोई लॉजिक नहीं थी उनके पास उनको पकड़ने की। लेकिन 4 सोशल मीडिया एक्टिविस्ट हैं जिनका तहरीक इंसाफ ने भी 4 नाम सामने रखे हैं, जिसमें हैदर सईद हैं, बड़े एक्टिव हैं तहरीक इंसाफ के मुख्तलिफ इवेंट्स के ऊपर हम इनको देखते हैं। उसी के साथ ही फरहान चिश्ती हैं, इनको उठाया गया है अपने घर से तकरीबन रात को 1:30-2 बजे के दरमियान। उसी के साथ ही उस्मान महमूद हैं और कदीर अहमद हैं और एक और तहरीके इंसाफ के कारकुन हैं और सोशल मीडिया एक्टिविस्ट हैं जिनके घरों के ऊपर रात को छापे मारे गए। यानी कि मुल्क के अंदर जो दहशतगर्दी की सूरत हाल है और आप रियासत की जो तरजीहात हैं उसका अंदाज़ा लगाएं कि रियासत की तरजीहात ये हैं कि सहरी टाइम लोगों के घरों के ऊपर छापा मारे जाते हैं और वहाँ से लोगों को उठाया जाता है। लेकिन दूसरी जानिब जो दहशतगर्दी की बढ़ती सूरत हाल है वो आपके सामने है कि इस वक्त दहशतगर्दी मुल्क के अंदर किस हद तक जो है वो पहुँच चुकी है। लेकिन रियासत की और खुफिया एजेंसियों की जो तरजीहात हैं वो आपके सामने हैं। सिर्फ एक सियासी जमात को सियासी इंतकामी निशान बनाने के लिए क्या कुछ नहीं किया जा रहा। तमाम जो एनर्जी है, तमाम जो रियासत की मशीनरी है वो सिर्फ एक सियासी जमात के गिर्द घेरा तंग करने के लिए उसको इस्तेमाल किया जा रहा है। ये बड़ा हैरान कुन है। उसके बाद अब जो रिपोर्ट हमारे सामने आई है वो रिपोर्ट बड़ी तहलका खेज है। अक़वाम मुत्तहिदा की एक रिपोर्ट है जो बेसिकली इस वर्ल्ड पॉपुलेशन प्रॉस्पेक्टस के नाम से इस रिपोर्ट को शाया किया जाता है और अक़वाम मुत्तहिदा की इस रिपोर्ट के मुताबिक दुनिया के कई ममालिक को हिजरत के बायस आबादी में नुमाया कमी का सामना है, जिसमें पाकिस्तान सरे फहरिस्त है। और इस रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान के अंदर तकरीबन 2024 के अंदर 16 लाख पाकिस्तानी जो है वो मुल्क छोड़कर चले गए हैं। इस रिपोर्ट में ज़्यादातर बैरून मुल्क लोग जो है वो जा रहे हैं और हालिया अरसे में पाकिस्तान से 1.6 मिलियन, सूडान से 1.4 और भारत से जो है वो 980,000 अफराद नकल मकानी कर चुके हैं। अब जो माहिरीन इस पर कहते हैं कि जनाब पाकिस्तान में बड़ी तादाद में लोगों की जो हिजरत है वो मुआशी अदम इस्तेकाम, सियासी सूरत हाल और बढ़ती बेरोजगारी के बायस लोग मुल्क छोड़कर, अपना वतन छोड़कर जो है पाकिस्तान को छोड़कर जा रहे हैं। यकीनन कोई भी जो पाकिस्तानी होगा जिसने पाकिस्तान के अंदर मेहनत की होगी, जिसने पाकिस्तान के अंदर अपना कारोबार जमाया होगा, किसी ने बच्चे पढ़ाए होंगे, तो वो क्यों इस मुल्क के अंदर जो है वो मजीद इन्वेस्ट करेगा, वो क्यों इस मुल्क के अंदर रहेगा जहां पर आपकी जो है वो चादर चार दीवारी का तकद्दुस पामाल किया जाता है, जहां पर आपके घर महफूज नहीं है, जहां पर आपकी औरतें महफूज नहीं है, जहां पर आपको आज़ादी इजहार राय नहीं है, जहां पर आप बोल नहीं सकते, खुल के बात नहीं कर सकते, आप किसी के खिलाफ कोई अपनी राय नहीं दे सकते। क्यों लोग फिर पाकिस्तान के अंदर रहेंगे और क्यों वो अपने बच्चों को मजीद इस बात का मशवरा देंगे कि वो पढ़ लिख कर पाकिस्तान के अंदर रहें या फिर पाकिस्तान के अंदर अपना कारोबार रखें। तो ये हुकूमत की सबसे बड़ी नालायकी जाहिर करती है, इस बात को रियासत की नालायकी जाहिर करती है कि लोग और जो पाकिस्तानी हैं वो अपना मुल्क छोड़कर जो है वो मुख्तलिफ ममालिक में शिफ्ट हो रहे हैं, यहाँ से जा रहे हैं। ये बड़ा हैरान कुन है। उसके बाद बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट थी गुज़िश्ता रात। मौलाना फजलुर रहमान ने अचानक जो सहाफ़ी हैं इस्लामाबाद के कुछ, उनसे मुलाकात की है और ये मुलाकात बड़ी इंटरेस्टिंग थी।
اس ملاقات کے اندر حکومت کو گھر بھیجنے کا عندیہ دیا گیا ہے اور ایک بڑی تحریک شروع کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ اسی کے ساتھ ہی بلوچستان اور خیبر پختونخوا کی اس وقت جو دہشت گردی کی صورتحال ہے اس میں مولانا فضل الرحمان نے تو اس حد تک کہہ دیا کہ کیا ملک کو توڑنے کا فیصلہ کیا گیا ہے، کیا موجودہ جو رجیم ہے اس نے ملک کو توڑنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ مولانا فضل الرحمان نے جو نکات اٹھائے ہیں وہ بڑے زبردست ہیں۔ مولانا فضل الرحمان نے ملاقات کے دوران کہا جناب کہ موجودہ حکومت پارلیمان جو ہے وہ صرف اور صرف کٹ پتلی کا کردار ادا کر رہے ہیں، وزیر اعظم، صدر، وزیر داخلہ اہل نہیں ہیں، موجودہ حکمران الیکشن جیت کر نہیں آئے، ریاست خطرے میں ہے، اپوزیشن میں ہو کر ملک کا سوچ رہے ہیں، حکومت کیوں نہیں سوچ رہی اس حوالے سے۔ وہ کہتے ہیں جناب کہ وزیر اعظم افطار کے لیے دعوت دے رہے ہیں، ملکی مسائل کے لیے بات کیوں نہیں کر سکتے۔ ان کا کہنا تھا کہ پوسٹل سروسز، پی ڈبلیو ڈی سمیت اداروں سے ملازمین نکالے جا رہے ہیں، اگر ملازمین نااہل ہیں تو آپ کیسے اہل ہو سکتے ہیں پھر۔ اس کے بعد مولانا فضل الرحمان نے کہا جناب کہ پی ٹی آئی کی اصل قیادت جیل میں ہے، باہر قیادت میں یکسوئی نہیں، پی ٹی آئی سے معاملات میں تلخی کم ہوئی ہے، بیان بازی سے پی ٹی آئی کے ساتھ ممکنہ اتحاد میں دراڑ نہیں پڑے گی، میرے خلاف اگر کوئی بیان دیتا ہے تو پی ٹی آئی کو نوٹس لینا چاہیے۔ اس کے بعد انہوں نے کہا جناب کہ حکومت مخالف تحریک میں پی ٹی آئی سے اتحاد پر پالیسی ساز اجلاس میں فیصلہ ہوگا، یعنی کہ مولانا فضل الرحمان نے اس بات کا عندیہ دیا ہے کہ اگر حکومت خلاف جو تحریک ہے وہ تحریک انصاف عید کے بعد شروع کرتی ہے تو اس پر جے یو آئی اپنا فیصلہ دے گی، یعنی کہ مولانا فضل الرحمان اس بات پر سوچ رہے ہیں۔ اس کے بعد انہوں نے کہا کہ حکومت میں شمولیت کے لیے حکمران منتیں ترلے کرتے رہے، موجودہ سیاسی صورتحال میں نواز شریف اہم کردار ادا کر سکتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اگر نواز شریف سمجھتے ہیں کہ ایک صوبے میں حکومت سے کام چل گیا تو ملک کہاں گیا، آصف زرداری انجوائے کر رہا ہے، اگر پنجاب ٹھنڈا ہے تو یہ کوئی بات نہیں ہے، دو صوبوں کو اپنے حال پر چھوڑ دیا گیا ہے، ہم نکلیں گے تو یہ کہیں گے کہ ملک کا خیال کریں۔ پاکستان نے بکرا پیش کیا، ٹرمپ خوشک ہوا، اس کے بعد حکومت نے عید منائی، اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ ملک کے اندر دہشت گردی بڑھی۔ مولانا فضل الرحمان نے جناب کہا ہے کہ مجھے ایک تھریٹ بھجوایا گیا جو کہ بڑا مضحکہ خیز تھا، مجھے کسی سے کوئی تھریٹ نہیں ہے، تھریٹ الرٹ میں یہ کہا گیا کہ فتنہ الخارج کی طرف سے ہے، فتنہ الخارج کا ہماری سیاست، حکومت اور مذہب سے کیا تعلق ہے، میرے کردار سے فتنہ الخارج کو نہیں، ان کو خطرہ ہے۔ بہرحال مولانا فضل الرحمان نے جناب عندیہ دے دیا ہے کہ اب جو حکومت مخالف تحریک ہے اس تحریک کے اندر تحریک انصاف جو پیشکش مولانا فضل الرحمان کو کر رہی ہے اس کے اندر بات چیت کرے گی، اور عید کے بعد جو تحریک انصاف اپنا ایک ارادہ رکھتی ہے حکومت کے خلاف تحریک چلانے کا، یقیناً اس میں مولانا فضل الرحمان بھی تحریک انصاف کے ساتھ ہوں گے۔ ویسے تو اگر دیکھا جائے تو 26ویں آئینی ترمیم کے تحت ترمیم کے دوران مولانا فضل الرحمان نے جو اپنا کردار ادا کیا ہے، اب بہت ساری اس میں جو ہے وہ متضاد رائے ہے۔ کچھ رائے یہ بھی ہے کہ مولانا فضل الرحمان نے آئینی عدالت بننے سے اسٹیبلشمنٹ کو اور حکومت کو روکا ہے، اور کچھ جو لوگ ہیں ان کی یہ بھی رائے ہے کہ مولانا فضل الرحمان نے 26ویں آئینی ترمیم کے پاس ہونے میں اپنا بڑا اہم کردار ادا کیا ہے، کہ عدالتوں کو کنٹرول کروانے میں مولانا فضل الرحمان نے اپنا بڑا کردار ادا کیا۔ لیکن اس بات میں کوئی شک نہیں ہے کہ مولانا کے پاس جو ایک سٹریٹ پاور ہے، مولانا کے پاس جس ایریے کے اندر مولانا فضل الرحمان کے جو مدرسے ہیں وہ ہیں، مولانا فضل الرحمان چاہیں تو وہ 2 گھنٹوں کے اندر پورے ملک کو جو ہے وہ بند کر سکتے ہیں، تحریک چلا سکتے ہیں۔ لیکن یوں دیکھنا ہوگا کہ تحریک انصاف کتنی کامیاب ہوتی ہے مولانا فضل الرحمان کو انگیج کرنے میں، کیونکہ ظاہر ہے تحریک انصاف کی جو قیادت ہے اس کے اندر ایک بڑی نااہلی پائی جاتی ہے۔ وہ اس بات سے بھی ظاہر کرتی ہے کہ آپ اندازہ لگائیں کہ تحریک انصاف کے جو سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ہیں ان کو اٹھایا جا رہا ہے۔ آپ کسی بھی جو تحریک انصاف کے بیرسٹر گوہر صاحب ہیں ان کے ٹویٹر اکاؤنٹ سے کوئی ٹویٹس نہیں دیکھیں گے کہ جناب تحریک انصاف کے جو کارکنان ہیں ان کو اٹھا لیا گیا ہے۔ آپ کسی بڑے عہدیدار کے ٹویٹر اکاؤنٹ سے جا کر نہیں دیکھ سکتے کہ جناب کسی نے اتنا زبردست ٹویٹ کیا ہو کہ تحریک انصاف کے خلاف کریک ڈاؤن ہو رہا ہے یا کچھ تحریک انصاف کے خلاف ہو رہا ہے۔ ظاہر ہے بہرحال مزید جو بھی ڈیولپمنٹس ہوگی انشاءاللہ آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔